क्या नाम है आपका? साजिद। साजिद। वाजिद के भाई हैं आप? बड़े भाई हैं? बड़े भाई हैं वाजिद से? नहीं, मुझसे एक बड़ा हो। ठीक है, आप वाजिद से तो बड़े हैं ना आप? हाँ, वाजिद से बड़ा। छोटा भाई था आपका? हाँ। छोटे भाइयों से तो वैसे ही बड़ा प्यार होता है। किन दोस्तों के साथ जाता था पता है आपको? नहीं, कभी देखा नहीं किन दोस्तों के साथ जा रहा है, किन लोगों में उठ बैठ रहा है? अपने काम से काम करते हैं बस। तो आपको कैसे पता चला? आप भी उस दिन काम पर थे? मुझे 10 दिन घर पे हो गए थे, बीमार पड़ा हुआ हूँ। अच्छा। मुझे बाद में पता लगा तो हॉस्पिटल गया था मैं। घर क्या कह कर गया था वो? मुझे नहीं पता, मैं लेटा हुआ था, मुझे मुबारक निकली थी। 10-12 दिन हो गए मुझे मंजी पे पड़े हुए। सही। तो अब्बू क्या करते हैं? अब वो मेरा मिस्त्रियों का काम करते हैं। मिस्त्री का काम करते हैं। सारे भाई मिलकर घर चला रहे थे। वाजिद अली सही था, सही कमा कर ला रहा था, घर का ख्याल रख रहा था, सबका ख्याल रखते। तो उस टाइम जब आप मौके पे गए, आपने अहले इलाका से, उसके दोस्त अहबाब नियरली जो भी होते हैं, उनसे बात नहीं की? इधर से मैं बस हॉस्पिटल गया था, उधर जाकर उसका चेहरा वो चेहरा आंखों के सामने से नहीं जा रहा। यहाँ पे बताती चलूं कि ये वाजिद से बड़े भाई हैं और मैं किसी का दुख बयान नहीं कर सकते हैं। हम जो जिस पे बीतती है ना, शायद वही जानता है। हम लोग सिर्फ आकर अपनी जिम्मेदारी निभा सकते हैं। जब हम अपनी जिम्मेदारी निभा सकते हैं तो बाकी लोगों को भी चाहिए इनके आंसुओं की लाज रखे। जवान बेटा जिन्होंने खोया है, इनको इंसाफ दिलवाया जाए। वो बच्चा वहां पे झुलस कर हलाक हो गया है और उसके बाद उसका चेहरा उसकी वालिदा ने नहीं देखा, उसके घर वालों ने नहीं देखा। जिन्होंने देखा है वो शायद उनकी हालत आपके सामने है कि उस चेहरे को भुला नहीं पा रहे। और हमने भी देखा है वो मंजर इस तरह से है कि आंखों में समा जाता है और देखकर ही वहशत हो रही है। लेकिन ये चेहरा जो है ना, उससे भी भयानक है, जो कि यहाँ पे जिला इंतजामिया का और हमारे हुक्मरान यहाँ बैठकर कर रहे हैं, जो यहाँ पे नोटिस नहीं ले रहे हैं। यहाँ पे जो गैर कानूनी काम हो रहे होते हैं, यहाँ पे जो थाने वाले होते हैं, उसको सब पता होता है कि इलाके में क्या चल रहा है। लेकिन तब भी अगर हम अपनी जिम्मेदारी जो है वो ऑनेस्टी के साथ ना निभाएं तो ये सवाल या निशान है। तो आप ओहदों से हट जाएं, आप जाकर अपने घरों में बैठे। हमें पता हो कि हमारे ऊपर कोई देखने वाला नहीं है। हम जाएंगे तो हमें 15 घंटे थानों में बिठाकर जलील करवाया जाएगा, 15 घंटे बाद FIR दर्ज की जाएगी। हम क्यों फिर आप लोगों पर रिलाई करें? अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? माजिद अली। माजिद, आप वाजिद से छोटे हैं? सबसे छोटे हैं आप? ठीक है। आप उस टाइम घर थे? हाँ जी। अब क्या कह कर गया था? कुछ भी नहीं कह गया, मैं लोटा हुआ था। आप लेटे हुए थे? हाँ जी। ठीक है, फिर कैसे पता चला? और रोल दुनिया ने बताई, रोल में चाहे था। क्या? अवाम ने बताया था। आवाज घर में किसी ने आकर इत्तला दी? फिर वहाँ मौके पर गए? हाँ जी। फिर उसको ले गए थे एम्बुलेंस में। फिर बस इतना ही देखा? वहाँ पे देखा आपने एक और लड़का था, कहा जाता है कि वो नाले में उसने छलांग लगाई थी? हाँ जी। उससे देखा आपने? हाँ जी। उसको मिले? नहीं, उसको देखा था आपने नाले में छलांग लगाते? हाँ जी। देखा था नाले में छलांग लगाते हुए? फिर हो गया, चला फरार हो गया। वो फरार हो गया? उसके बाद वो रुका नहीं है? जख्मी नहीं था वो? जख्मी था। तो फिर कैसे फरार हो सकता है? उसको मशीन वाला ले गए। मशीन वाला उसको अपने साथ लेकर गए? दोनों बाइक पे बैठ के गए? हाँ जी। फिर उससे बाद मुझे कुछ नहीं पता। आपको पता है किन दोस्तों के साथ बैठता था वो? नहीं, किसी का भी नहीं पता। तो जो लड़का नाले में जिससे छलांग लगाई थी वो इलाके का है? नहीं, दूर का। दूर का है? कितनी दूर का है? पता नहीं, नाम का पता नहीं। देखा भी नहीं हुआ वैसे? घर से बुलाने तो कोई आता होगा ना उसको? नहीं, किसी को भी नहीं पता। वाजिद प्यार करता था आपसे? हाँ जी। ख्याल रखता था आपका? हाँ जी। उस दिन से याद तो कर रहे होंगे उसे? हाँ जी। तो कैसे अब माँ बाप का ख्याल रखोगे आप जिस तरह से वो रखता था? हाँ जी। सब कह रहे हैं कि वो फरमाबरदार बहुत था। रखेंगे, इंसाफ चाहिए हमें। इंसाफ चाहिए? हाँ जी। किस तरह से इंसाफ चाहिए? फिलिंग स्टेशन ना बनाए जाए, उन जो दोस्तों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, वो पकड़े जाएं, कुछ भी ना बने इधर। ये यहाँ की सूरत हाल है घर वालों की। जिसमें से जवान बेटा चला गया हो, उसके घर वालों से हम क्या बात कर सकते हैं? लेकिन फिर भी हम अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं। मैं फिर ये बार बार रिपीट कर रही हूँ, हमारा काम है इनकी आवाज आप तक पहुंचाना, इनके दुख का वसीला बनना कि किसी तरह से ये जो बात है वो हुकाम बाला तक पहुंचे और उस चीज का नोटिस ले सके।
علاقے میں غیر قانونی فلنگ اسٹیشن کی وجہ سے اس بچے کی جان گئی ہے, جہاں پہ آلریڈی بچے موجود تھے اور اس کے مالک کے آلریڈی 4 غیر قانونی فلنگ اسٹیشن ہیں ڈفرنٹ علاقے میں, اور وہ دھڑلے کے ساتھ یہاں پہ غنڈہ گردی کر رہا ہے کہ میرا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. تو یہ بات جو ہے میں بار بار انتظامیہ جو ہے اور جو پولیس حکمران ہے ان سے پولیس جو ہے ان سے کہنا چاہوں گی کہ اس بندے کا کہنا ہے کہ میرا کوئی کچھ نہیں کر سکتا, مجھے نہیں آئیڈیا کہ اب اس بندے کے ساتھ کون ہے, پولیس والے ساتھ ہے کہ ضلعی انتظامیہ ساتھ ہے. السلام علیکم. کیا نام ہے آپ کا؟ آصف علی. جی آصف علی, آپ واجد کے کیا لگتے ہیں؟ یہ ہمارا ہمسایہ ہے. ہمسایہ ہے آپ کا؟ اچھا, آپ اس ٹائم کدھر تھے؟ میں اس وقت میری شاپ ہے ادھر ساتھ ہی, فلنگ اسٹیشن کے پاس ہی کر کے شاپ ہے؟ پہلے ہے میری شاپ, وہ فلنگ اسٹیشن مین کے اوپر ہے اور میں تھوڑا سا اندر ہوں. ٹھیک ہے. تو ادھر میں شاپ پہ آیا ہوں تو مجھے پتہ چلا جی آگ جل رہی ہے, تو لوگ شور مچا رہے ہیں جی آگ لگ گئی آگ لگ گئی آگ لگ گئی. تو اس وقت تک صرف کسی کو یہ نہیں پتا کہ اندر کوئی ہے. اچھا, تو جو ایک لڑکا, مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی, ایک جو لڑکا باہر آ کے جس نے نالے میں چھلانگ لگائی ہے اس نے بھی نہیں کہا کہ ایک لڑکا اندر ہے؟ جی وہ لڑکا بھی سننے میں جو آیا ہے وہ بھی لڑکا اسی چارپائی کے اوپر بیٹھا ہوا تھا جس پہ واجد لیٹا ہوا تھا. تو وہ اسی چارپائی سے اٹھا ہے, وہ دوڑا ہے, وہ صبح تک پہنچ گیا ہے, وہ کھالے تک پہنچ گیا, اس نے جمپ کیا ہے خود کو سیو کرنے کے لیے. لیکن ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آئی, نہ تو اس نے یہ کہا کہ اندر کوئی اور ہے اور نہ اس نے یہ بتایا کہ کوئی اور جل رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ چارپائی کے اوپر لیٹا ہوا. اچھا مجھے پہلے نا آپ اس بات کا جواب دیں, آپ کے علاقے میں غیر قانونی فلنگ اسٹیشن ہے, چھوٹا سا پمپ بنایا ہوا ہے, آپ کے قریب اس کی آپ کی دکان اس فلنگ اسٹیشن کے بالکل قریب ہے, آپ لوگوں کو ڈر نہیں لگتا؟ دیکھیں جی وہ ڈر تو ہر بندے کو لگتا ہے, تو پھر آپ نے جا کے اس بندے کو منع کیا, اس ضلع انتظامیہ کو جا کے شکایت کیا جائے کہ یہاں پہ کیوں بنائے گئے؟ وہ تو اس بات کو سمجھتی کچھ نہیں, ان کے لیے تو معمولی سی بات ہے. کون نہیں کچھ سمجھتا اس بات کو؟ وہ پتہ نہیں اس کے پیچھے کوئی ہاتھ ہوگا. کون نہیں سمجھتا, میں یہ پوچھ رہی ہوں. یہ وہ جو فلنگ اسٹیشن کا مالک ہے وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے جی میرا کوئی کچھ نہیں کر سکتا, جو کرنا ہے وہ کر لو. آپ لوگ گئے ہیں کسی علاقے میں کسی سیاستدان کے پاس جو بھی یہاں پہ پولیٹیکل پرسنالٹیز ہیں, ان کے پاس نہیں گئے, انتظامیہ کے پاس گئے ہیں؟ انتظامیہ نے کافی دفعہ سیل کیا ہے, اسے اٹھا کے لے کے گئے ہیں, لیکن وہ با اثر بندہ ہے. ان کے لیے تو یہ معمولی سی بات ہے, وہ جاتے ہیں تو وہ شام کو خود چھوڑ کے جاتے ہیں. ایک تو بات ہو کہ وہ لے کے ہی نہیں گئے کبھی, وہ الگ بات ہے. کتنی بار پہلے سیل کیا گیا؟ یہ میرا خیال ہے کوئی 4-5 دفعہ تو ہم نے دیکھا ہے. 4-5 سال پہلے سیل کیا گیا اور پھر وہ آ کر ڈٹائی کے ساتھ یہاں پہ کھولتا ہے. وہ خود چھوڑ کے جاتے ہیں ادھر, یہ تو وہ کوئی چھپی ہوئی بات ہی نہیں ہے. وہ ملازم آتے ہیں وہ خود چھوڑ کے جاتے ہیں, یہ لے جی آپ اپنا کام شروع کریں. یہاں پہ تھانہ سٹی ہی لگتا ہے نا آپ کو؟ بالکل. تو یہ مجھے آپ اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے, یہاں پہ فلنگ اسٹیشن کو سیل کیا جاتا ہے, باقاعدہ طور پر اس کو بند کیا جاتا ہے, وہ ساتھ لے کر جایا جاتا ہے, لیکن وہ بااثر بندہ پتہ نہیں کتنا بااثر ہے, کہاں اس کے تعلقات ہے, 4 اور فلنگ اسٹیشن جس کے آلریڈی موجود ہیں, وہ اس فلنگ اسٹیشن کو یہاں سے اٹھا کر لے کر جاتے ہیں, سیل کرتے ہیں, واپس ملازمین آ کر وہاں پہ فکس کر کے جاتے ہیں. اور یہ 5 بار پہلے سیل ہو چکا ہے, 5ویں بار اس نے ڈھٹائی سے یہاں پر آ کر رکھا ہے. اس ایک بندے کو جو سادہ لو ہے, جس نے ایک پیٹرول پمپ کھولا ہوا ہے, منی پیٹرول پمپ, جو کہ غیر قانونی طور پر ہے, یہاں پہ تو کچھ کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے, تو کیسے کوئی دھڑلے کے ساتھ, ڈھٹائی کے ساتھ, بے شرمی کے ساتھ کھول سکتا ہے؟